मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्राम, इस वक्त तुर्की के सदर तय्यब एर्दोगान इंतहाई गुस्से में हैं और उसी गुस्से की वजह से उन्होंने अमेरिका को धमकी भी दे डाली है। तय्यब एर्दोगान के इस गुस्से की वजह क्या है? असल में इस गुस्से के पीछे एक वाक़या है और ये वाक़या 10 फरवरी 2021 को ईरान में पेश आया है। सोमवार वाले दिन तुर्की के सदर तय्यब एर्दोगान ने पहली मर्तबा अमेरिका के ऊपर शदीद किस्म की तनकीद की है और जो बाइडन की हुकूमत आने के बाद न सिर्फ तनकीद की है बल्कि अमेरिकी इंतज़ामिया को धमकी भी दे डाली है और उनके लिए वार्निंग जारी की है और अमेरिका को 2 रास्ते दिखाए हैं कि आप इनमें से किसी एक का इंतखाब कर लें। नाज़रीन, हुआ क्या है? पहले मैं आपको ये वाक़या बता देता हूँ। इराक में इस वक्त नेटो की अफवाज मौजूद है और अमेरिकन, तुर्किश के अलावा दीगर कई ममालिक के लोग भी इराक में मौजूद हैं। जैसे अफ़गानिस्तान में नेटो की फ़ौजी अड्डे हैं, ये जो इराक के अंदर फ़ौजी और दीगर सिविलियन लोग मौजूद हैं, वहाँ की तंजीम ने उनको पकड़ लिया था। ये कुर्दों की तंजीम है, तुर्की उसके बहुत खिलाफ है और तुर्की कहता है कि ये दहशतगर्द तंजीम है। कुर्दों की उस तंजीम ने तुर्की के 13 अफराद को यरगमाल बना लिया था और तुर्की के जो 13 लोग यरगमाल बनाए गए हैं उनमें कुछ फ़ौजी और कुछ सिविलियन लोग थे। ये हर वक्त इराक में नेटो के काम के लिए और दीगर कामों के लिए वहाँ पर मौजूद रहते हैं। उन 13 लोगों को यरगमाल बनाया गया और तुर्की ने उन्हें छुड़वाने के लिए बहुत सारी कोशिशें की मगर वो कामयाब ना हो सके और जब घी सीधी उंगली से नहीं निकला तो तुर्की ने उस कुर्दों की तंजीम पे अटैक ऑपरेशन कर दिया। तो उस ऑपरेशन में उनको अपने 13 लोगों की लाशें मिली हैं और तुर्की ने कहा है कि इस दहशतगर्द तंजीम ने हमारे लोगों को कत्ल कर दिया है और उनको मार दिया है और ये तुर्की के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती हुई है। अमेरिका ने उसकी मज़म्मत भी की है। अमेरिका की तरफ से मज़म्मत के बयान पे तय्यब एर्दोगान ने कहा है कि अमेरिका हमारा मजाक उड़ा रहा है। उसके बाद तुर्की ने बड़ा ज़बरदस्त अटैक किया और 42 लोग मुखालिफ गिरोह के मार दिए, जिसको तुर्की कहता है कि ये दहशतगर्द ग्रुप है और ये तुर्की के अंदर भी दहशतगर्दी करते हैं और तुर्की के बाहर भी तुर्किश लोगों पर हमले करते हैं। ये वो लोग हैं जो एक अलग मुल्क बनाना चाहते हैं और दुनिया की कुछ ताकतें इनको सपोर्ट कर रही हैं। तुर्की इसका इल्ज़ाम अमेरिका और यूरोपीय यूनियन पर लगाता है कि वो इन कुर्दों को सपोर्ट कर रहे हैं। नाज़रीन, अब तुर्की की फ़ौज ने 42 अफराद को हलाक कर दिया है और इसके अलावा अपने मुल्क के अंदर 750 मुश्तबा लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। फिर हुआ ये कि अमेरिका ने न सिर्फ इस वाक़े की मज़म्मत की जो तुर्की के 13 लोग मारे गए हैं, बल्कि साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि हमें शक है कि ये तुर्कों ने खुद अपने लोग मार दिए हैं। और अमेरिका के इस स्टेटमेंट के बाद तुर्की ने बड़ा सख्त रद्द अमल ज़ाहिर किया है और शदीद गुस्से का इजहार किया है और कहा है कि ये ज़्यादती है। एक तो हमारे बंदे मारे गए हैं और ऊपर से इस तंजीम ने मारे हैं जो आपको सपोर्ट करती है और आप मज़म्मत भी कर रहे हैं, तो ये हमारे साथ मजाक नहीं तो और क्या है। नाज़रीन, अब जो तय्यब एर्दोगान ने आज स्टेटमेंट दी है वो भी आप सुन लें। तय्यब एर्दोगान ने अमेरिका को धमकी दी है कि वो अगर दुनिया भर में नेटो के इत्तेहाद में हमें रखना चाहते हैं तो फिर दहशतगर्दों की साइड लेना छोड़ना होगी, मुनाफिकत का रवैया छोड़ना होगा। उन्होंने अमेरिका पर इल्ज़ाम लगाया कि वो तुर्की के खिलाफ काम करने वाले दहशतगर्द गिरोहों की पुष्ट पनाही कर रहा है, जिसमें उन्होंने 3 नाम भी लिए हैं। उन्होंने कहा कि PKK, YPG, PYD ये तंजीमें हैं और ये वो गिरोहों की और गुर्दों की तंजीमें हैं जिन्हें अमेरिका और यूरोपीय यूनियन सपोर्ट कर रहा है और ये तुर्कों का कत्ल कर रही है। और तय्यब एर्दोगान ने कहा कि 40,000 के करीब लोगों का कत्लेआम हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका ने इन तंजीमों को कभी दहशतगर्द डिक्लेयर नहीं किया और ना ही इनके खिलाफ कोई कार्रवाई करता है, बल्कि मज़म्मत करके एक मुनाफिकाना रवैया अपनाता है। यानी हम तुर्क आपके साथ हैं और आप हमें इन दहशतगर्द तंजीमों से मरवा रहे हैं, तो ऐसे काम नहीं चलेगा। नाज़रीन, और तुर्की ने अमेरिका को धमकी दी है कि हम नेटो का इत्तेहाद छोड़ देंगे। अब सवाल ये पैदा होता है कि तुर्की के नेटो छोड़ने की जो इतनी बड़ी धमकी है, क्या उसका कोई असर अमेरिका पर होगा? तो इसका जवाब ये है कि हाँ, ज़रूर होगा।
اس کی وجہ یہ ہے ناظرین کہ امریکہ کے بعد جو نیٹو کے اندر سب سے زیادہ مین پاور ہے وہ ترکی کی ہے۔ لاکھوں کی تعداد میں ترکش فوجی پروفیشنلز اور سویلینز نیٹو کے اندر کام کرتے ہیں، اور ترکی امریکہ کے بعد نیٹو کا سب سے بڑا اتحادی ہے، اور اگر ترکی نیٹو میں سے نکل جائے گا تو امریکہ کا بہت بڑا نقصان ہو جائے گا۔ اور دوسری بڑی بات یہ ہے کہ ترکی 1952 سے نیٹو کا حصہ ہے، یعنی آج تقریباً ترکی کو نیٹو کا حصہ بنے ہوئے 69 سال ہو چکے ہیں، اور نیٹو کو بنے ہوئے لگ بھگ 72 سال ہو گئے ہیں، اور نیٹو بننے کی تقریباً 3 سال کے بعد ترکی اس کا حصہ بن گیا تھا، اور آج تک ترکی ایک بڑا زبردست اتحادی رہا ہے۔ لیکن اگر وہ اس اتحاد سے اپنے آپ کو الگ کرتا ہے تو نہ صرف مین پاور کم ہو جائے گی بلکہ نیٹو کی صلاحیتوں میں بھی کمی پیدا ہو جائے گی۔ اور یہ جو یورپ سے ایشیا گیٹ وے ہے یہ بھی ترکی سے جاتا ہے۔ ترکی بڑی امپورٹنٹ جگہ پر ہے، اور ترکی کی ایک اہم اہمیت اس کی جغرافیائی حیثیت بھی ہے، اور نیٹو کے اندر ترکی کی طاقت بھی اہم اہمیت رکھتی ہے۔ اس لیے ترکی کا اتحاد نیٹو کے لیے بہت ضروری ہے، اور اب ترکی نے دھمکی دی ہے کہ ہم امریکہ اور یورپی یونین کی منافقت کی وجہ سے نیٹو کو چھوڑ دیں گے۔ ناظرین، یہ واقعہ شمالی عراق کے علاقے گارا میں ہوا ہے۔ وہاں پر 13 ترک باشندوں کو یرغمال بنانے کے بعد قتل کیا گیا ہے۔ بہرحال امریکہ نے دوہری پالیسی اختیار کی ہے، ایک تو مذمت کی ہے اور ساتھ ہی یہ کہا ہے کہ ممکن ہے کہ ترکی نے خود اپنے 13 بندے مارے ہوں، یعنی اس تنظیم کے اوپر سے بھی بوجھ کم کیا گیا ہے، جس تنظیم کے خلاف ترکی چاہتا ہے کہ گرینڈ آپریشن ہو۔ اور امریکہ کا یہ طریقہ واردات ناظرین بہت پرانا ہے۔ آپ القاعدہ کو دیکھیں، اب داعش کو دیکھیں، وہ اسرائیل کے اوپر کبھی اٹیک نہیں کرتے۔ یہ دہشت گرد گروپ امریکہ کے مخالف ممالک میں موجود ہیں، ان کے اوپر اٹیک نہیں کرتے، یہ مسلمانوں کے اوپر اٹیک کرتے ہیں اور مسلمانوں کو مارتے ہیں۔ تو مسلمانوں کو مارنے والی جتنی بھی مسلمانوں کی تنظیمیں ہیں، ان سب کے پیچھے امریکہ، یورپی یونین، اسرائیل اور دیگر ممالک موجود ہیں جو ان تنظیموں کو سپورٹ کرتے ہیں۔ ایون کہ حال ہی میں ایک رپورٹ آئی، اس کے مطابق القاعدہ اور داعش بھارت کے اندر پنپ رہے ہیں، جو افغانستان میں دہشت گردی کرتے ہیں، اور بھارت باقاعدہ ان کو وہاں پر فنڈنگ کر رہا ہے، ان کو ٹریننگ دے رہا ہے، ان کو سپورٹ کر رہا ہے، اور بھارت پچھلے کافی عرصہ سے دہشت گرد تنظیموں کو پال رہا ہے۔ ناظرین، ترکی اگر نیٹو سے نکل جائے گا تو نیٹو کی مین پاور متاثر ہو جائے گی۔ اگر ترکی نیٹو کے اتحاد سے باہر آتا ہے تو وہ کہاں جائے گا؟ وہ آٹومیٹیکلی اپنے آپ کو رشیا اور چین کے ساتھ جوڑے گا، اور اس وقت دنیا کی دوسری سب سے بڑی فوجی طاقت چائنا کی ہے، اور تیسری دنیا کی سب سے بڑی فوجی طاقت رشیا کی ہے۔ لہذا ناظرین، ترکی رشیا اور چائنا کے ساتھ مل جاتا ہے تو ان دونوں ملکوں کو ایک ایسا ملک میسر آ جائے گا جو یورپ کی طرف ایک گیٹ وے کی حیثیت رکھتا ہے، اور یہاں پر اگر چائنا اور رشیا کی فورسز ترکی کے ساتھ مل کر کام کریں گی تو یورپی یونین ہمیشہ دباؤ میں رہے گی، اور امریکہ کے بعد امریکہ کے سارے اتحادی اپنے آپ کو خطرے میں محسوس کریں گے۔ یہ امریکہ کبھی نہیں جائے گا۔ تو طیب اردگان کی دھمکی بڑی تگڑی ہے، اور دھمکی اس نے اس وقت لگائی ہے جب امریکہ نے ترکی پر پابندیاں لگائی ہیں، اور اس کے علاوہ ترکی کے مخالف کام کرنے والی تنظیموں کو امریکہ سپورٹ بھی کر رہا ہے۔ اور پہلی مرتبہ طیب اردگان نے کھل کر جو بائیڈن کی حکومت آنے کے بعد امریکہ پر تنقید کی ہے، اور ترکی نے یہ شرط رکھی ہے کہ امریکہ کو ہمارے ساتھ مخلص رہنا ہوگا، اگر وہ مخلص نہیں رہ سکتا تو پھر ہم اپنے آپ کو نیٹو سے الگ کر لیں گے۔ اور اگر ترکی رشیا، چائنا اور پاکستان کا حصہ بن جاتا ہے تو پھر بہت سے ممالک مثلاً ایران، افغانستان، پاکستان، رشیا، چائنا، ترکی ایک ایسا بلاک بن جائے گا جسے رہتی دنیا تک کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا پائے گا، اور مسلمانوں کی طاقت پہلے سے 1000 گنا بڑھ جائے گی۔ ناظرین، آنے والے وقت میں کیا ہو سکتا ہے یہ تو اب آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ ترکی کو نیٹو سے نکل جانا چاہیے تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اس کے ساتھ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ انشاءاللہ نئی خبر اور نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضری دوں گا۔ اللہ نگہبان۔